अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर हैं। इमरान खान का जो केस है वो काफ़ी प्रॉब्लम के साथ है, इसलिए कि इमरान खान साहब ने जिन लोगों के ऊपर ट्रस्ट किया और जो उनके एडवाइज़र थे, उन्होंने इमरान खान को तबाह करने में एक अहम किरदार अदा किया। हालांकि इस वक्त उनमें से चंद लोग बाहर भी आ गए हैं, लेकिन चंद जो हैं अभी तक उनको दोबारा भी अरेस्ट किया गया है। इमरान खान की जो शख्सियत थी बेसिकली, हालांकि उनको बहुत कुछ लोगों ने समझाया कि आप सियासत में आए हैं तो सियासी जहन रखें, वो जो अकड़ और तकब्बुर और वो जो आपकी एंटी इस्टेब्लिशमेंट सोच और ये सारी चीज़ें उनको ख़त्म करें, दफन करें उसको। अब आप एक सियासतदान के तौर पर आए हैं, आप एक क्रिकेटर नहीं हैं कि जो चाहें बोल दें। आप सियासतदान हैं और सियासतदान की मतलब एक पार्टी के सरबराह हैं, तो आपको पाकिस्तान की सियासी माहौल, सियासी निज़ाम, सारी चीज़ों को देख के चलना है, इदारों को देख के चलना है। अहम तरीन इदारे हैं, नेशनल इंटरेस्ट के मैटर्स हैं, ये सारी चीज़ें सामने रख के चलना है। लेकिन इमरान खान साहब ने उन लोगों की बात नहीं मानी, बहरहाल सियासत में आए, वक्त ने उनको तेज़ी से उनकी तरफ लोगों को ले आए। हालांकि वो कहते हैं 22 साल मैंने सियासत की, लेकिन वो कोई जेल नहीं गए, वो कोई सियासी जद्दोजहद नहीं थी, बस टीवी पे आके बैठते थे और बातें करते थे और फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग उनके साथ जमा होते रहे। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि 2018 के इलेक्शन में वो सिंपल मेजॉरिटी तक ना हासिल कर सके, लेकिन उनको इक़्तिदार की बहुत ख्वाहिश थी, इक़्तिदार उनको हर सूरत में चाहिए था। और ऐसी सूरत हाल में अगर वो इक़्तिदार नहीं लेते, और जो उनके बयानिए थे इलेक्शन से पहले 2018 से, वो इतने शानदार थे कि हर शख्स, उनका दुश्मन भी कहता था कि हाँ ये बातें तो बहुत अच्छी कर रहे हैं, अगर ऐसा कर गए तो पाकिस्तान की किस्मत बदल जाएगी। लेकिन फिर बाद में हमने देखा कि इमरान खान जब सिंपल मेजॉरिटी भी ना ले सके, लेकिन उनको इक़्तिदार की हवस थी और फिर उन्होंने अपने इर्द गिर्द ऐसे पर्ची वालों को लिया और ऐसे ऐसे लोगों को एडवाइज़र बनाया जिन्होंने उनकी तबाही में अहम किरदार अदा किया है। चंद लोगों के नाम में तो मैं यहाँ आपको सामने गिनवाता हूँ, लेकिन उस वक्त भी कुछ ऐसे लोग थे जो उनको कहते थे कि आप गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, आपका ये काम नहीं है, आप इदारों से टकराव ना करें, आप फौज से टकराव ना करें, आप लोगों को अवेयरनेस दें, आपने जो वादे किए हैं वो करें। आप हुकूमत में आ गए हैं, आपने अपने इर्द गिर्द वही लोग जमा कर लिए हैं जिनको चोर डाकू लुटेरे आप कहते थे। अब आपके साथ भी वो चोर डाकू लुटेरे हैं, इसलिए कि वो वोट लेके आ गए हैं और आप उनके साथ मिलकर एक हुकूमत बना रहे हैं और इत्तेहादियों की भी हुकूमत बन गई और आपने वज़ारत उज़्मा संभाल ली। हालांकि आपकी वज़ारत उज़्मा इंतहाई कमज़ोर थी क्योंकि वो डिपेंड कर रही थी इन्हीं लोगों के ऊपर और इत्तेहादियों पे। लेकिन आपको उस वक्त फ़ौज ने भी, जुडिशरी ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सपोर्ट दिया, लेकिन आपने उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए आपने फ़ौज से बेसिकली टकराव किया और ऐसा काम किया जो पाकिस्तान की तारीख़ में किसी सियासतदान ने नहीं किया था। और इसमें आपका वो जहन और आपकी वो सियासी नाबालगी, यानी जो आप सियासी तौर पर नाबालिग थे, आपको सियासत का इतना तरीक़ेकार नहीं पता था, आपको इंस्टीट्यूशंस को, मुल्क को, इंटरनेशनली दुनिया को, पब्लिक को, अवाम को, अपने वोटर्स को किस तरह डील करना था, इसका कोई इल्म नहीं था आपको। और आपने अपने इर्द गिर्द वही लोग लिए थे जो लोटे थे बेसिकली, और मल्टीपल लोटे थे, जो हर सियासी जमात से निकाले हुए लोग थे। सिर्फ इलेक्शन हुकूमत के लिए आपने उनको अपने साथ मिलाया और फिर उनको अपने करीब तरीन कर दिया, जिसकी एडवाइस ये हुई कि आपने वो काम किया जो सियासत में आज तक किसी सियासतदान ने नहीं किया था। चुनांचे टकराव हुआ और आप अब जेल में हैं और आपके ऊपर बहुत बड़े बड़े केसेस सामने आ रहे हैं। हालांकि हर किस्म की आप पर अब इल्ज़ाम है, 3 साल 7 माह की नाकामी भी है, इसके अलावा कौमी सलामती के ख़िलाफ़ आपकी साजिश भी है, इसके अलावा फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिश भी है, इसके अलावा मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश भी है, इसके अलावा मुल्क के लोगों, तंजीमी तौर पर आपने तंजीम नहीं बनने दी। तो हालांकि आपके पास अच्छे खासे लोग आना शुरू हो गए थे और बहुत बड़ी एक, अगर आप वो इलेक्शन में सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिली थी और इनको जमा करने के बजाय आप नेक्स्ट इलेक्शन की तरफ चले जाते तो शायद 2/3 मेजॉरिटी आपको मिल जाती, या वो वादे जो आपने आवाम से किए थे वो अगर आप इम्प्लीमेंट करते
جو آپ نے 2018 سے پہلے کیے تھے وہ کرتے تو پھر بھی آپ کی سے ہوتی، لیکن آپ اقتدار کی حوث میں بالکل ہی اندھے ہو گئے اور آپ کو لگا کہ آپ سامنے میرے عوام ہیں، ادھر رائٹ ہینڈ پہ پاکستان کی طاقتور، لیفٹ ہینڈ پہ طاقتور، آپ جو چاہیں جس کا نتیجہ، اور اس کے اوپر سونے پہ سہاگا فواد چودھری، شیخ رشید، مراد سعید اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو آسمان پہ کھڑا کر دیا اور آپ کا ٹکراؤ کرانے میں ایک اہم کردار ادا کر دیا۔ علی نواز اوان اور عامر ڈوگر یہ بھی آپ کے بڑے مستند لوگ تھے، ان کو اب ان کی بھی گرفتاری اب ہو چکی ہے۔ پی ٹی آئی کے اوپر بہت میجر کریش ڈاؤن ہے، کیوں؟ کیونکہ پی ٹی آئی میں موجود بہت اہم ترین لوگ جو تھے وہ ان قسم کے کرائم اینڈ کرپشنز اور ملک کے خلاف اور 9 مئی کیسز میں ظاہر ہے ان کی گرفتاری ہونی ہے۔ بہت سے لوگ معافی مانگ رہے ہیں، باہر آ کر سارا الزام عمران پہ دے رہے ہیں، لیکن ایک بات طے ہے، فواد چودھری ہوئے یا آپ کے وہ محترمہ ہوئیں، کیا نام ہے، شیریں مزاری ہوئیں، یا شیخ رشید ہوئے، یا آپ کے عثمان آپ کے ڈار ہوئے، یا فیصل آباد سے جو صاحب گرفتار ہوئے تھے کیا نام تھا وہ ہوئے، یا مراد سعید ہوئے، یا اور 2-4 اہم ترین لوگ جنہوں نے آپ کو تباہ کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ اب آپ کی تباہی تو سامنے نظر آ رہی ہے اور اب آپ جیل میں ہیں اور مزید کیسز آپ پر آ گئے ہیں، اور آپ کی پارٹی جو ہے وہ تاش کے پتوں کی طرح اس لیے بکھر گئی کیونکہ آپ نے تنظیم پہ کام نہیں کیا، آپ نے ون مین شو رکھا اور پاپولرٹی کو میڈیا سیل سے منسلک کر دیا اور عوام میں اپنے آپ کو ڈائریکٹ کیا۔ اگر آج تنظیم ہوتی تو کافی آپ کی پارٹی سنبھل جاتی، لیکن آپ کی پارٹی تاش کے پتوں کی طرح بکھری ہے، اور آج آپ کی مقبولیت اب بھی ہے، ایسی بات نہیں ہے، لیکن تنظیم ہوتی تو ان کو یکجا کرتی۔ اب چند لوگ اس کو مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن زیادہ تر وہ لوگ ہیں جن کے اوپر کوشچن مارک ہے، جن کے اوپر کرائم، کرپشن، قومی سلامتی کے خلاف 9 مئی یہ سارے کیسز ہیں، وہ اب گرفتار ہو رہے ہیں۔ اب مراد سعید ہیں، ابھی گرفتاری کے لیے ان پر چھاپا مارا گیا، وہ مین ایڈوائزر تھے آپ کے، بڑا اہم رول ادا کیا، 9 مئی میں ان پر چھاپے مارے گئے، لیکن ان کو خبر ہو گئی، اندر سے کوئی لیک ہو گئی خبر، اور وہ وہاں سے فرار ہوئے، ایک اور جگہ گئے، وہاں چھپے، وہاں پہ اب چھاپا مارا گیا، وہاں سے بھی وہ نکل گئے۔ لگتا یہ ہے کہ ان کا اینٹینا بہت تیز ہے اور ان کے تعلقات جو ہے نا کچھ جگہوں پر بہت اچھے ہیں، تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ بچ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں جو سلجھے ہوئے لوگ رہ گئے ہیں وہ پی ٹی آئی کو اٹھا سکیں گے، پی ٹی آئی الیکشن میں جا سکے گی، کیونکہ الیکشن تو الیکٹیبلز کے طور پہ لڑنا ہے نا۔ عمران خان باہر آ سکیں گے، نہیں آ سکیں گے، بظاہر تو ان کی سیاسی مستقبل تو کوشچن مارک نظر آ رہا ہے، بالکل کوشچن مارک ہے، لیکن جو پی ٹی آئی ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے، اور لوگوں کا خیال ہے کہ پی ٹی آئی میں اچھے لوگ ہیں، ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہونی چاہیے، اور یہ فیصلہ عوام کو کرنا چاہیے کہ پی ٹی آئی میں جو اچھے لوگ ہیں ان کو ووٹ ملے یا نہ ملے۔ اس وقت اکبر ایس بابر صاحب کو چاہیے وہ آگے بڑھیں اور پی ٹی آئی کو سنبھالیں، اور عمران خان کو بھی چاہیے کہ اپنے تمام اختلافات بھلا کر، اب تو وہ سیاست سے پیچھے ہٹ گئے، لیکن جن لوگوں نے فوزیہ قصوری، اکبر ایس بابر، تسنیم نورانی اور اچھے لوگ جو سلجھے ہوئے لیتے، جنہوں نے ان کے اس عمل پہ عمران خان نے یہ جو شیخ رشید، فواد چودھری اور یہ جو آپ کا شیریں مزاری، مراد سعید اور یہ آپ کے عثمان ڈار اور یہ دوسرے لوگوں کو جو ایڈوائزر تھے جنہوں نے ان کو آگے کیا، ان کو پیچھے کیا، جسٹس وجی جیسے لوگ ان کی پارٹی میں تھے، ایڈوکیٹ حامد خان جیسے لوگ تھے، اب ان لوگوں کو جمع کر کے یہ پارٹی دینی چاہیے عمران خان کو، اور خود پیچھے رہنا چاہیے، اور اب رحم و کرم پہ چھوڑ دینا چاہیے قانون جو فیصلہ کرے، باقی پارٹی زندہ رہے، پارٹی کام کرے، یقیناً پارٹی سے کسی کو اختلاف نہیں ہوگا، اور جو لوگ پی ٹی آئی میں ابھی بھی ہیں، چھپے ہوئے ہیں اور ان پر بہت بھاری کیسز ہیں، یقیناً قانون ان کو تلاش کرے گی، ادارے تلاش کریں گے، ان کی گرفتاری ہوگی، ان کی گرفتاری کے اوپر آپ کو ریئیکٹ کرنے کے بجائے اچھے لوگوں کو موقع دینا چاہیے۔ بالکل ایک پارٹی ایگزسٹ کرتی ہے، ضرور کرے۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔